हाफिज साहब के बयानात के लिए हाफिज साहब के ऑफिशियल चैनल हाफिज अब्दुल सत्तार स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे अल्लाह ताला हम सब मुसलमान भाइयों को अमल की भी तौफीक अता फरमाए। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स लहसुन या प्याज खाए तो वो हमारी सहाबा की मस्जिद में दाखिल ना हो, क्योंकि फरिश्ते भी ऐसी चीज़ से तकलीफ़ महसूस करते हैं जिससे इंसान तकलीफ़ महसूस करता है। ये हदीस हमें बताती है कि मस्जिद पाकीज़गी और नरमी की जगह है, जहाँ हर शख्स को दूसरों की सहूलत और आराम का ख्याल रखना चाहिए। तो जब भी मस्जिद जा रहे हों अपनी सफाई का ख़ास ख्याल रखें और दूसरों को भी आसानी और खुशबूदार माहौल दें। मेरे भाई कि जब भी कोई इंसान प्याज या लहसुन खाता है तो उसके मुंह से एक बहुत भयंकर बदबू निकलती है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स प्याज खाए वो हमारे सहाबा की मस्जिद में ना आए, क्योंकि जिस चीज़ से इंसान को तकलीफ होती है उसी चीज़ से फरिश्तों को भी तकलीफ होती है। आपने ये देखा होगा कि प्याज खाने वाले के मुंह से बदबू आती रहती है कि जब तक वो अपना मुंह सही से साफ ना कर ले। अब आप प्याज खाकर मस्जिद में जाएंगे तो आप किसी से बात करेंगे तो उसकी महक उसको भी महसूस होगी, उसको भी लगेगी। क्यों कि जब हम मदरसे में थे तो मेरे उस्ताद प्याज नहीं खाया करते थे, तो बच्चे लोग खाया करते थे। तो जो भी खाता था, एक बार हमने शायद देखा, ये इतना ध्यान भी नहीं है, काफ़ी पुरानी बातें, छोटे भी थे, कि मेरे हाफिज साहब मना करते थे कि प्याज खाकर मस्जिद में न मत जाया करो। तो उस टाइम तो हमने पूरी हदीस पढ़ी नहीं थी और सुनी भी नहीं थी, सिर्फ इतना मालूम था कि प्याज खा के मस्जिद में नहीं जाना चाहिए। और हमने इसके ऊपर वीडियो ही बनाई थी, शॉर्ट वीडियो। एक बच्ची से हमने सवाल किया था गांव में कि प्याज खाकर मस्जिद में जाना कैसा है, तो मना है प्याज खाकर मस्जिद में जाना। तो आज हमको इसके बारे में पूरी हदीस मिली तो सोचा कि अपने मुसलमान भाइयों को ये हदीस को पहुंचा दें, और आप लोग भी आगे काम करें कि इस हदीस को भी आप दूसरों तक पहुंचाएं कि उसको भी मालूम हो जाए। लेकिन ये नहीं है कि आपने प्याज खा लिया आप फौरन मस्जिद में ना जाएं। आपने खाना खाया, उधर जोहर की नमाज का टाइम हो गया तो आप घर पे नमाज पढ़ लें, घर पे नमाज पढ़ लें। आप मुंह अच्छी तरीके साफ कर लें, क्योंकि प्याज खाने के बाद जो बदबू जो आती है वो मुंह से नहीं आती, वो अंदर से आती है बदबू, पेट से आती है बदबू। तो इंसान पेट तो उसका तब साफ होगा जब वो लेटरिन में जाएगा। अब किसी को जबरदस्ती तो भेज नहीं सकते हो आप कि जाओ जबरदस्ती। तो मेरे भाई इस चीज़ के अपने आप को, क्योंकि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कच्चा प्याज पसंद नहीं किया है, नहीं खाते थे हमारे नबी। क्यों कि मुंह से बदबू आएगी, इसलिए अब इंसान मस्जिद में जाते, क्योंकि मस्जिद सफाई सुथराई का घर है, तो हमें इस बात का ख्याल रखना है कि हमारे मुंह से या बदन से या कपड़ों से कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है कि जिससे किसी को तकलीफ हो। आपने ये भी देखा होगा कि जुमा के दिन बहुत से मुसलमान भाई, हम सबकी बात नहीं कर रहे, और अब लोग ये कहेंगे कि वो गरीब है तो हाफिज साहब गरीब का मजाक उड़ा रहे। नहीं मेरे भाई, इस दौर में कितना भी गरीब इंसान हो लेकिन उसके पास शादी में जाने के लिए कपड़े भी अच्छे मिल जाते हैं, जूते भी अच्छे मिल जाते हैं, कहीं भी जाने के लिए पार्टी में उसके पास सब कुछ अच्छा हो जाता है, लेकिन मस्जिद में आने के लिए उसके पास कुछ नहीं होता है। तो हम उसको गरीब नहीं समझते हैं, हम तो यही समझते हैं कि अल्लाह ने उसको सब कुछ दिया है,
اب لوگ کہیں گے کسی سے مانگ کے لایا ہو، بے شک وہ کسی سے مانگ کے لایا ہو، اتنی اندر بات کون جاننا چاہتا ہے کہ وہ کہاں سے مانگ کے لایا، کیا کر کے لایا؟ لیکن یہ تو سب کچھ جانتے ہیں کہ جب انسان کسی کو پارٹی میں بلایا جاتا ہے تو فوراً نئے کپڑے کی تیاری کرتا ہے، نئے جوتوں کی تیاری کرتا ہے، خوشبو لگاتا ہے، بالوں میں تیل لگاتا ہے۔ لیکن مسجد میں بہت سے حضرات ہم نے ایسے دیکھے بھی ہیں کہ گھر پہ بیٹھے ہوئے تھے، بھلے انہوں نے صبح نہا لیا ہو، بھلے انہوں نے جمعرات کی شام کو نہا لیا ہو، وہ پاک ہو، تو وہ دوبارہ نہاتے بھی نہیں ہے، ویسے ہی کپڑے پہنے ہوئے مسجد میں آ جائیں گے۔ اب کسی کے پاس بیٹھیں گے، اس سے سلام کریں گے تو منہ سے بدبو آئے گی، کیوں کہ وہاں بیٹھے بیٹھے بیڑی پی رہے تھے، وہاں بیٹھے بیٹھے گٹکا کھا رہے تھے، اور ویسے ہی مسجد میں بھی آ گئے۔ اب اس کو بدبو لگے کہ وہ کچھ کہہ نہیں سکتا، اس کو تکلیف ہو رہی ہے کہ ایسا شخص میرے پاس بیٹھا ہوا ہے کہ جس کی بدبو ہم کو پریشان کر رہی ہے۔ تم کچھ پڑھو گے تو تمہارے منہ سے جو بھاپ نکلے گی وہ سونگے گا، اس کو مہک لگے گی۔ تو میرے بھائی، جب بھی مسجد میں جائیں اچھے سے اچھا کپڑا پہن کے جائیں، اپنے بدن پہ خوشبو لگا کے جائیں، بالوں میں تیل لگا کر جائیں، آنکھوں میں سرما لگا کر جائیں۔ بھلے آپ ہفتے میں تیار ہوتے ہو یا نہ ہوتے ہو، لیکن آپ اس بادشاہ کے گھر میں جا رہے ہو کہ وہ کتنا بڑا بادشاہ ہے، پوری کائنات کا بادشاہ، پوری دنیا کا پالن ہار۔ ابھی انسان کسی چھوٹے موٹے آدمی گھر پہ جاتا ہے اور اس کو معلوم ہے کہ اس کے پاس 2 گاڑی ہے، ایک موٹر سائیکل اور ایک 4 ویلر، تو انسان اپنے چپل دیکھتا ہے، اپنے جوتے دیکھتا ہے، اپنے کپڑے دیکھتا ہے کہ ہم اچھے سے تیار ہیں کہ نہیں ہیں، ہم بڑے آدمی کے گھر پہ جا رہے ہیں۔ لیکن جب انسان مسجد میں جاتا ہے تو وہ یہ نہیں سوچتا کہ ہم کتنے بڑے بادشاہ، پوری دنیا کو چلانے والا، پوری دنیا کو کھلانے والا، پوری دنیا کو پلانے والا، غفور الرحیم، بادشاہوں کا بادشاہ، پوری کائنات کا پالن ہار، اس کے گھر میں ہم جا رہے ہیں۔ لیکن ہماری حالت تو دیکھو کہ مانگنے والے سے بھی گئے گزری ہوئی ہے، چپل ٹوٹی ہوئی ہے، منہ سے مہک آ رہی ہے، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، بال پتہ نہیں کب سے نہیں تیل ڈالا ہوگا، چل دیتے مسجد کے اندر۔ تو میرے بھائی، مسجد اللہ کا گھر ہے، مسجد خدا کا گھر ہے، اور ہم کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ خدا کے گھر میں پاک و صاف ہو کر جائیں۔ کیوں کہ اسلام صفائی کو زیادہ پسند کرتا ہے، اسلام صفائی کے معاملے بہت آگے ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، اب تھوڑی سی آگے بات اور بڑھاتے ہیں کیونکہ صفائی کے اوپر بات کر دی ہے، تھوڑی سی آگے اور بات کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا یہ بات تھوڑی حیا سے ہٹ کر ہے، لیکن جب بات ہوتی ہے تو پھر حیا نہیں دیکھی جاتی ہے، بتانا پڑتا ہے انسان کو کہ آپ بات کیا کہنا چاہتے ہیں۔ کہ دنیا میں اتنے مذہب ہیں، کوئی مذہب کہتا ہے کہ آپ ہفتے میں اپنے بغل کے بال صاف کرو، آپ 15 دن میں اپنے زیر ناف کے بال صاف کرو، نہیں کہتا۔ لیکن اسلام کیا کہتا ہے کہ تمہیں ہر ہفتے اپنے ناخن کاٹنے ہیں، اپنے پیر کے ناخن کاٹنے ہیں، اپنی مونچھیں کاٹنی ہیں، اپنے بغل کے بال صاف کرنے ہیں، زیر ناف کے بال صاف کرنے ہیں۔ کیوں اسلام کہتا ہے، اور یہ بھی کہتا ہے کہ اگر 40 دن میں تم نے صفائی نہیں کری تو تمہاری نماز جو پڑھو گے وہ مکروہ ہو جائے گی، وہ مکروہ نماز ہوگی۔ تم 40 دن ہو گئے اور تم نے اپنی جسم کی صفائی نہیں کی تو اب تم نماز پڑھو گے، وہ نماز بھی مکروہ ہوگی۔ اب اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اسلام صفائی کے معاملے میں کتنا سخت ہے اور کتنا آگے ہے۔ تو اسی کے اوپر یہ بات بھی ہے کہ پیاز کھا کر اسی کے لیے منع کیا گیا کہ آپ کے منہ سے مہک آئے گی، دوسروں کو تکلیف ہوگی۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس چیز سے انسان کو تکلیف ہوتی ہے اسی سے فرشتوں کی بھی تکلیف ہوتی ہے کہ وہ بھی تمہارے پاس نہیں آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔